अस्सलाम वालेकुम, न्यू मॉर्निंग में खुशामदीद। मैं हूं उरूज आजम। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले यहां पर आपको बताएं, इलेक्शन का अमल रुक गया। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर इंतखाबी अमले की तरबियत मुअत्तल कर दी गई। लाहौर हाई कोर्ट ने DROs और ROs नोटिफिकेशन की मुअत्तली के मामले पर इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट से रुजू का फैसला कर लिया है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का आज रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से मुलाकात का भी इम्कान है, जबकि इलेक्शन कमीशन का कहना है कि आज फरवरी को इंतखाबात करवाने के तमाम इंतजामात मुकम्मल हैं। मौजूदा सूरत हाल के जिम्मेदार वो नहीं बल्कि PTI है। ROs के खिलाफ हमारी दरख्वास्त की बुनियाद पर इलेक्शन मुलतवी नहीं होने चाहिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली खान का कहना है कि इलेक्शन कमीशन के RO से मुतालिक नोटिफिकेशन से इलेक्शन मुलतवी होने का खदशा है। इलेक्शन मुलतवी करने का बयान अवाम को गुमराह करने की नाकाम कोशिश है, जबकि तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन PTI के बयान पर रद्द-ए-अमल सामने आया। लाहौर हाई कोर्ट से DROs और ROs नोटिफिकेशन की मुअत्तली के मामले पर इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट से रुजू का फैसला। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन का आज रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से मुलाकात का भी इम्कान है। और PTI आम इंतखाबात मुलतवी कराने की साजिश कर रही है। इलेक्शन के खिलाफ PTI दरख्वास्तें इलेक्शन से फरार की मंसूबा बनती हैं। शहबाज शरीफ का PTI की इलेक्शन से मुतालिक दरख्वास्तों पर रद्द-ए-अमल, कहते हैं 8 फरवरी के इंतखाबात में ताखीर हुई तो जिम्मेदार PTI होगी। 2018 में ब्यूरोक्रेसी के DROs का फर्ज निभाने पर PTI ने एतराज नहीं किया था। यहाँ पर आपको बताएं, MQM ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से रिटर्निंग ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर की तरबियत रोके जाने पर तशवीश का इजहार कर दिया है। फैसल सब्जवारी कहते हैं कि PTI रेवेन्यू अफसरान की बतौर इलेक्शन अफसरान तैनाती के खिलाफ अदालत गई थी, जिस पर उन्हें रिलीफ मिल गया है, जबकि आम इंतखाबात के लिए हमारी तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। रेवेन्यू अफसरान की बतौर इलेक्शन अफसर तैनाती रोके जाने पर MQM ने भी तहफुजात का इजहार कर दिया। पाकिस्तान हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए साबिक वफाकी वजीर व रुकन राब्ता कमेटी फैसल सब्जवारी बोले, PTI रेवेन्यू अफसरान की तैनाती के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट गई थी, जिस पर इन्हें रिलीफ मिल गया। अदालती फैसला सामने आने के बाद इलेक्शन कमीशन ने ROs और DROs की तरबियत के अमल को भी रोक दिया है। वो जमात तहरीक इंसाफ जो ये कहती है कि जनाब इंतखाबात वक्त पे होने चाहिए, 90 रोज में होने चाहिए, वो रेवेन्यू अफसरान की बतौर इलेक्शन अफसर तैनाती के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट चले गए और लाहौर हाई कोर्ट ने कल शाम को रात गए उन्हें ये रिलीफ भी दे दिया कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस हुक्म पे अमल दरामद से रोक दिया। आम इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेने के अज़्म का इजहार करते हुए फैसल सब्जवारी का कहना था, हमारी तैयारियां मुकम्मल हैं। अवामी राब्ता मुहिम के सिलसिले में गुज़िश्ता दिनों कराची के मुख्तलिफ टाउन्स में भी जलसे किए, कल से अंदरून सिंध का रुख कर रहे हैं। हम ये समझते हैं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ये समझती है कि दीगर जमातें भी कर रही होंगी, हम बहुत फाल तरीके से अपनी इंतखाबी मुहिम शुरू कर चुके हैं। मुल्क में साफ और शफाफ इंतखाबात कराने का मुतालबा करते हुए MQM रहनुमा का कहना था, चाहते हैं आइंदा इंतखाबात 2013 की तरह रिटर्निंग अफसर और 2018 की तरह RTS इंतखाबात न कहलाएं। ये मुल्क अब किसी तजर्बे का मुतहम्मिल नहीं। कैमरामैन हसन सलीम के साथ सरफराज कायम खानी, न्यू न्यूज कराची। KP और पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध के बायस मोटरवे M2 और M1 मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई है। M1 पेशावर से रशकई तक, M3 फैजपुर से दरखाना, M4 अब्दुल हकीम से पिंडी भटियां, जबकि M5 मुल्तान से जाहिर पीर तक बंद की गई है। शदीद धुंध की वजह से कौमी शाहराह पर भी ट्रैफिक की रवानी मुतासर है। रिपोर्ट्स के मुताबिक दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का 3रा और कराची का 5वां नंबर है। और मगरबी हवाओं का सिस्टम आज से मुल्क पर असरअंदाज होने का इम्कान है। कोयटा समेत बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की पेशगोई भी की गई है, जबकि मुख्तलिफ अजला में मतला कहीं जुज़वी और कहीं मुकम्मल अबर आलूद रहा है। कल से पंजाब और KP में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। यहाँ पर आपको बताएं, लाहौर में फजाई आलूदगी में कमी न आ सकी। एयर क्वालिटी इंडेक्स 230 रिकॉर्ड किया गया, जिसकी वजह से लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में 4थे नंबर पर मौजूद है। स्मोक के बाइस शहर में खांसी और जुकाम जैसी बीमारियों ने जन्म ले लिया है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। लाहौर से हमारे नुमाइंदे आसिफ जहान ने हमें ज्वाइन किया है। जी आसिफ, आगाह कीजिएगा, लाहौर में क्या सूरत हाल है इस वक्त?
جی بالکل، صوبائی دارالحکومت لاہور میں جو ہے اسموگ میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. اسموگ میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ لاہور شہر میں بیماریوں میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. اگر بات کی جائے لاہور شہر میں اسموگ کے AQI کی، تو اس وقت جو اسموگ کا مقدار ہے وہ تقریباً 230 AQI تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ جو فیکٹری پوسٹ ایریا ہے اور DHA ایریا ہے وہاں پہ جو اسموگ کا مقدار ہے وہ تقریباً 300 سے تجاوز کر گئے ہے. جبکہ US کنسلیٹ اور جو شاہراہ قائد اعظم وغیرہ ہے وہاں پہ تقریباً 480 AQI سے 24 گھنٹوں کے دوران جو کم سے کم درجہ حرارت ہے وہ 4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جائے گا، جبکہ زیادہ سے زیادہ جو درجہ حرارت ہے وہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جائے گا. جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بارش کا کوئی امکان نہیں ہے. اور ہوا میں نمی کے تناسب پہ بات کی جائے تو ہوا میں نمی کا تناسب تقریباً 93% موجود ہے، جبکہ ہوا 5 کلومیٹر اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح کوٹ ادو میں بھی دھند کا راج برقرار ہے. سڑکوں پر ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہے. کوٹ ادو سے ملتان، DG خان اور بھکر تک GT روڈ پر شدید دھند موجود ہے. اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے ہمارے نمائندے رضوان حسین سید ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی رضوان. بالکل، اس وقت میں موجود ہوں کوٹ ادو میں، جہاں پر جو ہے گزشتہ ایک ہفتے سے کوٹ ادو شہر اور گرد و نواح میں دھند کا جو سلسلہ ہے جاری ہے. اور یہاں پر جو ٹریفک پولیس ہے انہوں نے بھی یہاں کے شہریوں میں جو ہے وہ ان کو خصوصی ہدایات جاری کر دی ہیں. اور اگر بات کی جائے اسکول جانے والے بچے اور ملازمین کی، تو اسکول جانے میں بھی بچوں کو دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور اگر ملازمین کی بات کی جائے تو ان کو دفاتر پہنچنے پر جو ہے وہ بھی بڑی دقت پیش آ رہی ہے. تو یہاں پر جو ہے ابھی جو موسمیات ہے ان کا کہنا ہے کہ مزید جو ہے ایک ہفتہ دھند کا سلسلہ جو ہے وہ شکریہ رضوان اپڈیٹ کرنے کے لیے. ملک بھر کی طرح چنیوٹ اور اس کے گرد و نواح میں بھی دھند میں شدید اضافہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک حادثات کا خطرہ بھی بڑھنے لگا ہے. اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے ہمارے نمائندے ناصر چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی ناصر، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، ملک بھر کی طرح ضلع چنیوٹ میں بھی سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے. چنیوٹ اور اس کے گرد و نواح میں تحصیل لالیاں، بوانا، چنار نگر، رجوع، صدات سمیت دیگر علاقہ مکمل طور پر دھند کی لپیٹ میں ہے، جس کی وجہ سے حد نگاہ انتہائی کم ہو گئی ہے. حادثات کی بات کی جائے تو جمرہ روڈ سیم نہر میں 2 ڈمپر گرے ہیں. جبکہ بات کی جائے پولیس انتظامیہ کے تو ان کی جانب سے شہریوں کو ہدایات کی گئی ہے کہ وہ شدید دھند کے باعث غیر ضروری سفر سے اجتناب کرے اور فوگ لائٹس کے استعمال کو یقینی بنائے اور احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کرے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. اور سردیوں کے رنگ نرالے. سرسوں کی سرسبز اور لہلہاتی شاخوں نے سنہری بالیاں پہن لی ہیں. سرسوں کے زرد پتوں نے سرسوں کے کھیتوں کو دلکش نظاروں میں تبدیل کر دیا ہے. اس حوالے سے مزید بات کریں گے اپنے نمائندے گلشیر سے. جی گلشیر. جی، سردیوں کا موسم شروع ہوتے ہی احمد پور شرکیہ میں سرسوں کی سرسبز اور لہلہاتی شاخوں نے سنہری بالیاں پہن لی اور سرسوں کے سرسبز پتوں نے سرسوں کے کھیتوں کو دلکش نظاروں میں تبدیل کر دیا ہے. ہمارے ساتھ ایک کسان موجود ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے. ہم ہر سال سرسوں کاشت کرتے ہیں. سرسوں پاکستان کی ایک تیلدار اور ناگداور فصل ہے. اس کی سب سے خوبی والی بات یہ ہے کہ اس سے ساگ بھی تیار کیا جاتا ہے، جس کو شہری مکھن، باجرہ اور مکی کی روٹی کے ساتھ بہت شوق سے کھاتے ہیں اور اپنے دوستوں کو بھی کھلاتے ہیں. جی، ان کا کہنا ہے کہ یہ فصل ہم ہر سال کاشت کرتے ہیں اور اس فصل سے جو ہے ساگ بھی تیار کیا جاتا ہے اور یہاں کے شہری جو ہے بہت شوق سے کھاتے ہیں اور اپنے دوستوں کو بھی پیش کرتے ہیں. جی، اور کچھ خبریں شامل کریں گے عدالتوں سے. سائفر کیس کا ان کیمرہ ٹرائل آج ہوگا. سماعت اڈیالہ جیل میں کی جائے گی. کارروائی پرنٹ، الیکٹرانک، سوشل میڈیا پر نشر کرنے پر پابندی عائد ہے، جبکہ سربراہ PTI اور شاہ محمود قریشی کی فیملی کی موجودگی بھی مشروط ہوگی. فیملی ممبران بھی عدالتی کارروائی کسی جگہ بیان نہیں کریں گے، جبکہ پیمرا اور PTA عدالتی حکم کی پابندی یقینی بنائیں. خلاف ورزی پر آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے گی، جبکہ عدالت کا یہ حکم بھی سامنے آیا ہے. اور دوسری جانب سائفر کیس کی سپریم کورٹ میں سماعت 22 دسمبر کو کی جائے گی. آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں اس خبر کے حوالے سے. سائفر کیس کا یہ معاملہ ہے. سائفر کیس کا ان کیمرہ ٹرائل آج کیا جائے گا. سماعت اڈیالہ جیل میں کی جائے گی. کارروائی پرنٹ، الیکٹرانک، سوشل میڈیا پر نشر کرنے پر پابندی عائد کی جائے گی.
उधर जस्टिस मुजाहिर अकबर नकवी की दरख्वास्तों पर समाअत आज होगी। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। जस्टिस मुजाहिर अकबर नकवी को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से जारी होने वाले 2 शोकाज नोटिस को अदालत में चैलेंज किया गया था। इस हवाले से मजीद अपडेट करेंगे हमारे नुमाइंदे सईद बलूच। जी सईद। जी, सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच आज जस्टिस मुजाहिर नकवी की दायर करदा 2 दरखास्तों पर समाअत करेगा। जस्टिस मुजाहिर नकवी की जानिब से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया था। 2 शोकाज नोटिस जुडिशल काउंसिल की जानिब से जस्टिस मुजाहिर नकवी को जारी किए गए थे और जस्टिस मुजाहिर नकवी की जानिब से उन दोनों शोकाज नोटिस के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में 2 आईनी दरखास्तें दायर की गई थी। जस्टिस मुजाहिर नकवी को पहला शोकाज नोटिस 28 अक्टूबर को जारी किया गया था, जबकि दूसरा शोकाज नोटिस 24 नवंबर को जुडिशल काउंसिल ने जारी किया था। जस्टिस मुजाहिर नकवी की जानिब से इन दोनों शोकाज नोटिस को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करते हुए ये इस्तदा की गई थी कि उनके खिलाफ जुडिशल काउंसिल में होने वाली कार्रवाई को एक तो इन दरखास्तों का हतमी फैसला होने तक उस कार्रवाई को रोका जाए, इसके अलावा उन शोकाज नोटिस को भी कलअदम करार देने की इस्तदा की गई थी। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में जस्टिस जमाल बंदोखेल और जस्टिस मुसर्रत हिलाली पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच आज जस्टिस मुजाहिर नकवी की दरखास्तों पर सईद अपडेट करने के लिए। और सारा इनाम कत्ल केस में मरकजी मुजरिम शाहनवाज अमीर को फांसी की सजा सुना दी गई है। एडिशनल सेशन जज नासिर जावेद राना ने महफूज शुदा फैसला सुनाया। मुजरिम शाहनवाज की वालिदा समीना शाह को बरी कर दिया गया है, जबकि मुजरिम शाहनवाज अमीर को 10 लाख रुपए जुर्माना मकतूला के वालिदैन को देने की हिदायत भी की गई है। मुझे क्यों निकाला? नवाज शरीफ ने एक बार फिर से अपने सवालात दोहरा दिए हैं और कहते हैं कि किसी लाडले को लाने के लिए मुझे सजा देना जरूरी था, लेकिन पाकिस्तान को किस जुर्म और अवाम को किस गुनाह की सजा दी गई है? 6 साल सोचता रहा मुझे सजा देने वालों ने पाकिस्तान को किस चीज की सजा दी है। मैं तवील अरसा जेल में रहा, सिसिलियन माफिया और गॉडफादर की गालियां दी गईं। मतलूबा नतायज हासिल करने के लिए सीनियर जजेस को घर जाकर धमकियां दी गईं। इस शर्मनाक खेल के सारे किरदार बेनकाब हो चुके हैं। अल्लाह ने मुझे झूठे और बेबुनियाद मुकदमात से सुरखरू किया है। मुझे बेटे से तनख्वाह ना लेने के जुर्म में न सिर्फ वजारत उज़्मा से फारिग कर दिया गया, बल्कि उम्र भर के लिए नाअहल भी कर दिया गया। किसी लाडले को लाने के लिए मुझे हटाना, झूठे मुकदमात में फंसाना और सजाएं दिलवाना जरूरी था, लेकिन पाकिस्तान को किस जुर्म की सजा दी गई? पाकिस्तान के अवाम को किस गुनाह की सजा दी गई? 6 साल से ये बात सोचता रहा कि मुझसे दुश्मनी करने वालों ने मेरे पाकिस्तान को क्यों निशाना बनाया। मैं तवील अरसा जेल में रहा, मुझे सिसिलियन माफिया और गॉडफादर की गालियां दी गईं। जीआईटी की निगरानी के लिए 3 रुकनी बेंच बिठाया गया। किस तरह मतलूबा फैसले हासिल करने के लिए सीनियर जजों के घर जाकर धमकियां दी गईं। इस शर्मनाक खेल के सारे किरदारों के चेहरे भी बेनकाब हो चुके हैं। 6 साल पर फैली आजमाइशों के बाद आखिरकार मेरी बेगुनाही की तस्दीक हो गई। हमने IMF को खुदा हाफिज कहा था, लेकिन उस पाकिस्तान को एक बार फिर अंधेरों में धकेल दिया गया। यहाँ पर आपको बताएं, रहनुमा PTI शेर अफजल मरवत लाहौर से गिरफ्तार हो गए हैं। पुलिस ने PTI रहनुमा को लाहौर हाई कोर्ट के बाहर से हिरासत में लिया। 3 MPU के तहत कोट लखपत जेल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि शेर अफजल मरवत ने लाहौर हाई कोर्ट बार में इजलास में खिताब किया था। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से कि रहनुमा PTI शेर अफजल मरवत लाहौर से गिरफ्तार कर लिए गए हैं। पुलिस ने PTI रहनुमा को लाहौर हाई कोर्ट के बाहर से हिरासत में लिया है, जबकि 3 MPO के तहत कोट लखपत जेल उनको मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि शेर अफजल मरवत ने लाहौर हाई कोर्ट बार में इजलास में खिताब भी किया था। अपडेट करते चलें आपको, रहनुमा PTI शेर अफजल मरवत लाहौर से गिरफ्तार कर लिए गए हैं। पुलिस ने PTI रहनुमा को लाहौर हाई कोर्ट के बाहर से हिरासत में लिया है, जबकि 3 MPU के तहत कोट लखपत जेल भी मुंतकिल कर दिया गया। उधर इस्लामाबाद में सर्दी का राज बरकरार है। कम से कम दर्जा हरारत 4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहने का इम्कान है। इस हवाले से मजीद अपडेट करेंगी हमारी नुमाइंदा आमना जंजुआ। जी आमना। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद में सर्दी जो है वो अपने ज़ोरों पर है। सुबह ही सुबह सर्दी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हो जाता है। इस वक्त अगर बात करें तो सूरज भी निकला हुआ है, लेकिन आसमान पर हल्के बादल भी हमें दिखाई दे रहे हैं। महकमे मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद में आज मौसम खुश्क और मतला जुज़वी तौर पर अबरालूद रहेगा। दर्जात की अगर बात की जाए तो आज सुबह कम से कम दर्जात इस्लामाबाद में 4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किए गए, जो दिन के औकात में ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ने के इम्कानात हैं। अगर कल की बात करें, महकमे मौसमियात ने हफ्ते के
روز اسلام آباد میں بارش کی بھی پیش گوئی کی ہے۔ ملک کے دیگر علاقوں کی بات کریں تو ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ بات کیجیے اگر پنجاب کی تو پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک رہنے کے ساتھ ساتھ صبح اور شام کے اوقات میں اسموک چھائی رہے گی۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کی بات کی جائے، خیبر پختونخوا میں میدانی علاقوں میں تو موسم خشک رہے گا، لیکن بالائی خیبر پختونخوا میں آج مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے کے ساتھ ساتھ بعض مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کے بھی امکانات ہیں۔ سندھ میں آج موسم خشک رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ بلوچستان کی بات کی جائے تو بلوچستان میں بیشتر اضلاع میں موسم خشک رہنے کے ساتھ ساتھ بعض مقامات پر شمال مغربی علاقوں کی اگر بات کی جائے تو وہاں پر محکمہ موسمیات نے بارش کی بھی پیش گوئی کی ہے۔ اس کے علاوہ پہاڑی علاقوں کی بات کی جائے، کشمیر گلگت بلتستان میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے کے ساتھ ساتھ گلگت بلتستان میں آج بارش کی بھی امکانات اپڈیٹ کرنے کے لیے آگے بڑھیں اور یہاں پر آپ کو بتائیں، بھارتی سپریم کورٹ نے غیر آئینی فیصلہ دیا۔ کشمیریوں نے بھارتی اقدامات کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ کشمیریوں کو طاقت کے زور پر زیر کرنے کا بھارتی خواہ کبھی بھی پورا نہیں ہوگا۔ نگران وزیر اعظم کا آزاد جموں کشمیر کی قانون ساز اسمبلی سے خطاب۔ انہوں نے کہا کہ 1948 سے جموں کشمیر عالمی سطح پر نامکمل ایجنڈا ہے۔ مسئلہ کشمیر UNO کی قراردادوں کے مطابق حل طلب ہے۔ مسئلہ کشمیر کا حل کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ کٹ پتلی عدالتی فیصلوں سے زمینی حقائق بدلے نہیں جا سکتے۔ نگران وزیر اعظم کا آزاد جموں کشمیر کا دورہ، انوار الحق کاکڑ نے یادگار شہداء پر پھول رکھے اور فاتح خوانی کی۔ اور پاکستان کا عالمی سطح پر بڑا اعزاز سامنے آیا ہے۔ ہماری بری، بحری اور فضائی افواج نے نہ صرف اندرون ملک بلکہ بیرون ملک میں بھی ہمیشہ ملک کا نام روشن کیا ہے۔ پاکستان ایئر فورس کے آفیسر کیڈٹ محمد طلحہ نے آسٹریلین ڈیفنس فورس اکیڈمی میں اعزازی شمشیر جیت لی ہے۔ آفیسر کیڈٹ محمد طلحہ نے بہترین اور غیر معمولی کارکردگی دکھائی۔ تربیت کے دوران تعلیمی میدان میں ترقی کی منازل طے کی۔ فوجی مشقوں اور تعلیمی میدان میں مسلسل بے مثال کارکردگی کا مظاہرہ کیا، جبکہ آفیسر کیڈٹ محمد طلحہ کو بہترین کارکردگی اور غیر متزلزل عزم اور حوصلے کے صلے میں اعزازی شمشیر سے نوازا گیا۔ ہماری افواج کی انتھک کاوشوں کی بدولت کامیابی کا یہ سفر ہمیشہ جاری رہے گا۔ بریک کے بعد یہاں پر آپ کو بتائیں، وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے بہاولپور میں 7 روزہ ساؤتھ پنجاب میلے کی اصولی منظوری دے دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق محسن نقوی کی زیر صدارت محکمہ سیاحت سے متعلق خصوصی اجلاس ہوا۔ 19ویں چولستان ڈیزرٹ ریلی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ریلی کے دوران ٹریفک کے بہترین اقدامات کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ نے چولستان میں ٹینٹ ہوٹل کے لیے ٹورزم ڈپارٹمنٹ کو ٹینٹ خریدنے کی ہدایت کی ہے، جبکہ محسن نقوی کو صوبائی سیکرٹری سیاحت راجہ جہانگیر انور نے تفصیلی بریفنگ بھی دی ہے۔ اور موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہی حیدرآباد میں بیماریوں نے شہریوں کو جکڑ لیا ہے۔ شہری علاج کے لیے سرکاری اور نجی ہسپتالوں اور کلینکس پر دھکے کھانے پر مجبور ہیں۔ دواؤں کی قیمتوں میں اضافے اور ٹیسٹوں نے شہریوں کو مشکلات میں مبتلا کیا ہوا ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں ناصر شیخ کی یہ رپورٹ۔ موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہی حیدرآباد میں موسمی بیماریوں نے ڈیرے جما لیے۔ سردی کے باعث شہری نزلے، کھانسی، گلے کے انفیکشن، سانس، سینے میں درد اور ہڈی کے جوڑوں کی تکلیف میں مبتلا ہونے لگے۔ اس صورتحال میں شہر کے سرکاری اور نجی اسپتالوں اور کلینکوں پر علاج کے لیے آنے والے مریضوں کا رش لگا ہوا ہے۔ مین جو ایشو ہے وہ فلو والے سمٹمز ہیں، ان کا گلا خراب ہے، ان کی ناک بہ رہی ہے اور ان کو بخار بھی ہے، بہت سارے لوگوں کو بخار بھی ہے، تو ان کو اینٹی بایوٹک وغیرہ دی جاتی ہے اور اینٹی پائریٹک دے کر ہم ان کو جو ہے ان کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں۔ ادھر ڈاکٹروں نے بھی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے روایتی طور پر کمیشن کے لیے غیر ضروری ٹیسٹ اور ادویات لکھنا شروع کر دی، جس سے شہری مزید پریشان ہیں۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ موسم متعدل ہوتے ہی ان بیماریوں میں کمی آ جائے گی۔ کیمرہ مین عادل خان کے ساتھ ناصر شیخ، نیو نیوز، حیدرآباد۔ ادھر سندھ میں جہاں پر دیگر تاریخی قلعے موجود ہیں، وہیں پر عمرکوٹ کا قلعہ بھی اپنے اندر ایک تاریخ رکھتا ہے۔ عمر ماوری کی لوک داستان بھی اسی قلعے سے منسوب ہے۔ اس حوالے سے دیکھیے یہ رپورٹ۔
तारीखी किले की तामीर के बाद ही उमरकोट शहर वजूद में आया। कोट सिंधी जुबान में किले को कहते हैं। किले की तामीर उमर सोमरो नामी बादशाह ने 1050 ईस्वी में करवाई थी। किले की तामीर जंगी बुनियादों पर करवाई गई थी। ये किला 17 एकड़ अराजी पर मुहित है। किले की दीवारें 34 फुट ऊंची और 14 फुट चौड़ी हैं। किले का मरकजी दरवाजा 2 मजबूत बुर्जों के दरमियान कायम किया गया। किले के दरमियान में एक वॉच टावर भी बनाया गया था, जिससे पूरे किले की सिक्योरिटी को कंट्रोल किया जाता था। किले के अंदर एक म्यूजियम तामीर किया गया, जिसमें मुगलिया दौर के जंगी साजो सामान, नवादरात, तारीखी कुतुब, जीन बुद्ध के मुजस्मे और सिंधी सकाफती अशिया रखी गई हैं। बहुत ही बेहतर निज़ाम है, सारी चीज़ें बहुत बेहतर लगी हैं, सफाई के वाले से भी, और मैनेजमेंट भी बहुत अच्छी है, लोग भी कोऑपरेट कर रहे हैं। उमर मारवी की दास्तान भी किले से मंसूब है, जबकि बर सगीर के आखिरी मुगल शहनशाह अकबर बादशाह की जाए पैदाइश भी किले के अतराफ में मौजूद है। फर्स्ट टाइम आना हुआ है यहाँ पर उमरकोट के किले पे, और म्यूजियम में आके बहुत अच्छा लगा, क्योंकि यहाँ पर सिंध की सकाफती चीज़ें हमें बहुत सीखने को मिला। बहुत सारी हमने सिंध की सकाफती चीज़ें देखी। रोजाना हजारों मुल्की और गैर मुल्की सयाह अपनी फैमिली के हमरा किले की सैर करने आते हैं। पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत ने 1 अरब रुपए से जायद की कसीर रकम से किले की असर नो तामीर और तज़य्युन आराइश तो कर दी, लेकिन सयाहों के लिए सहूलियात फराहम नहीं की गई है। कैमरा टीम के हमरा राशिद हनीफ, न्यूज़ उमरकोट। यहाँ पर आपको बताएं, महंगाई के सताए सार्फिन के लिए अब इलेक्ट्रिक बाइक्स आसान इकसात पर दस्तयाब होंगी। पाक जोन इलेक्ट्रिक मोटर्स और फैसल बैंक के माबैन मुआहदा तय पा गया है। तफसीलात के मुताबिक पाक जोन इलेक्ट्रिक मोटर्स लिमिटेड और फैसल बैंक के दरमियान तय पाए गए मुआहदे के तहत डाउन पेमेंट और मार्कअप के बगैर सार्फिन 3 माह की इकसात पर इलेक्ट्रिक बाइक्स हासिल कर सकेंगे। 1, 2 और 3 साला मंसूबों के तहत आसान इकसात पर भी इलेक्ट्रिक बाइक्स भी हासिल की जा सकेंगी, जबकि मुआहदे पर पाक जोन इलेक्ट्रिक मोटर्स के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डॉक्टर मोहम्मद अमजद और फैसल बैंक के कंज्यूमर फाइनेंस और पेमेंट सर्विसेज के हेड अनीक अहमद ने दस्तखत किए। इस मौका पर पाक जोन इलेक्ट्रिक मोटर्स के मैनेजिंग डायरेक्टर शाहजेब अमजद और फैसल बैंक के इंस्टीट्यूट बिजनेस के हेड फेरोज खान समेत दीगर भी मौजूद थे। यहाँ पर आपको बताएं, पेरिस के काजिक सिफारत खाने में मुनफरिद फैशन शो का एहतमाम किया गया। शो में काजिक फैशन डिजाइनर्स ने मुख्तलिफ तराश खराश के मलबूसात की नुमाइश की है, जिससे महंगे दामों फरोख्त किया गया है। और खाना जंगी के दौरान अमेरिका का दौरा करने वाले सहाफियों को जान के लाले पड़ गए। हॉलीवुड की एक्शन फिल्म सिविल वार का ट्रेलर जारी कर दिया गया। फिल्म अगले साल 26 अप्रैल को सिनेमाघरों की ज़ीनत बनेगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।